मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जुम्मतुल मुबारक है। लाल हवेली में मैं अपने क्लास फेलो शेख रशीद अहमद साहब के साथ जो 1977 में उन्होंने एक ऐड लिया था, आज उस लाल हवेली में मैं वो पैगाम जो 1977 में मीडिया भी नहीं होता था, टीवी भी नहीं होता था, तो हमारे पास तो कोई ऐसे जराए भी नहीं थे कि हम अपने दिल की आवाज़ कैसे इन हुक्मरानों तक पहुंचा सकें। तो आज तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सोशल मीडिया, मैं नौजवानों से बहुत प्यार करता हूँ। अल्लाह ताला इनकी रोजी रोटी में और इज्जत में इजाफा फरमाए और दुनिया में ये पाकिस्तान का नाम बुलंद करे, क्योंकि पाकिस्तान ही मेरी धरती है, पाकिस्तान ही मेरी शान है, पाकिस्तान ही मेरी आन है। लेकिन क्या करें, मजबूरियाँ ये बन गई है कि ये रजीम चेंज करने वालों पे थोड़ा सा सियासी मातम करने को दिल करता है, ताकि मैं भी थोड़ा दिल हल्का कर लूं। 60 साल हो गए हैं, क्योंकि मेरे गरीब और लाचार मुल्क के सब इन मोहतरम और मुकर्रम ताकतवरों से मैं थोड़ी सी देर के लिए माजरत चाहता हूँ। कहीं कोई गलती हो जाए, कहीं कोई कोताही हो जाए, जबान लफ्ज़िश खा जाए, तो अब बुरा ना मनाना, गुस्सा ना करना, क्योंकि हम इन गरीबों का दुख वही समझता है जो इन गरीबों के अंदर रहा हो। आग की तपश उसे ही समझ आती है जो आग की तपश में रहा हो। तो एक 80% जो गरीब आवाम बेचारी 90% लुट चुकी है। और सिंध में क्या अशर हो रहा है, बलूचिस्तान में क्या अशर हो रहा है, KPK में क्या अशर हो रहा है। लुट के ले गया सारा कुछ, उल्लुड़िया पाओ सारे दिल जानी, लुट पुट के ले गया सारा कुछ, उल्लुड़िया पाओ सारे दिल जानी। कौम बेचारी भूखी मर गई, न गैस न बिजली न पानी। मरियम गई हुई थी अपनी सर्जरी करवाने के लिए, तो ये मैंने उस वक्त लिखा था। तो एक मरियम इधर थी बेचारी, वो अपनी ड्यूटी करती रहती है। एक मरियम रह गई थे काले मुकल्ली, एक मरियम रह गई थे काले मुकल्ली, एक मरियम टुर गई पापे कोल, एक मरियम टुर गई पापे कोल। ते सिंधी मानू था डुबे मरे, सैलाब आया ते की अशर होया सिंधी मानू था डुबे मरे, ते सैर सपाटे कर रही बिल्लो रानी। वो प्यारा भी मुझे बड़ा लगता है, क्योंकि वो जिनका था, जिनका है, लेकिन अब हमने तो अपने ज़र्फ के मुताबिक इस पाकिस्तान की इज्जत के लिए हर उस पाकिस्तानी को जिसके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट है, अब हम इसको डाकू लुटेरा मैं तो नहीं कहता, मैं तो फिर इस गरीब आवाम की आवाज़ हूँ। तो सैर सपाटे कर रही बिल्लो रानी। तो इस पाक सरजमीन और पाक वतन की पाक असम्बलियाँ इस कदर नापाक और गलीज हो चुकी हैं कि अल्लाह और उसके पाक नबी के पाक नामों के नीचे एयर कंडीशन की खरामा ठंडे हवा के झोंकों में बैठे ये बड़े बड़े नगाब पोश, मगरमच्छ, सियासी गिद्ध और तक्खर, सनासी बामाओं की पाली हुई चुड़ैलें और चमगादड़ें पाक वतन की गरीब और लाचार मफलूकुल हाल अवाम का खून इस तरह चूस रही है जैसे भैंस के पूंछल के नीचे पिस्सू और चिच्चड़ और चुड़ैलें ये खून चूसी है। इनमें और उनमें क्या फर्क है, वो हमारा दुख समझ न सके। हम भी इसी मुल्क के शहरी हैं, हम भी इसी मुल्क के रहने वाले हैं। तो उसमें थोड़ा सा था, मैंने कुछ थोड़ा सा पढ़े थे कि अब तो सब कुछ यहाँ हो गया सारे राज फाश, नंगे हो गए सारे तमाश, आई ना उनको इज्जत रास, बन के बैठे थे जो बिग बॉस, लुट गई इज्जत मेरे वतन की, हाय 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 हाय, लुट गई इज्जत मेरे वतन की, होया सबदा सत्यानाश। हो गया ना, तस्दीक करते हैं ना, लुट गई इज्जत मेरे वतन की, होया सबदा सत्यानाश। चोर लुटेरे सिद्दार गद्दार सब बदमाश, राणे राजे खाजे बाजे सब अयाश, नंगे हो गए सारे तमाश, हो गए सारे राज फाश, नाजी काजी हो गए सारे बदहवास। कोई समझ ही नहीं आ रही, अब क्या करें, नाजी काजी हो गए सारे बदहवास, लुट के ले गए सारा कुछ ना बचा वतन के पास। आप ते खांदे मक्खन पेड़े, सानू कहंदे खाओ घास, खेड़ जुआरी हाँ नहीं कोई ताश, नंगे हो गए सारे तमाश, हो गए सारे राज फाश, मालशी पिट्ठू मफादाती लिफाफी बैठे हैं सब पास, हाय हाय मालशी पिट्ठू, तो ये समझ जाएंगे कौन है मालशी पिट्ठू, मफादाती लिफाफी बैठे हैं सब पास, उजड़ी बहार आया जाड़ा खा ले सारी घास, आई ना उनको इज्जत रास, हो गए सारे राज फाश, जरदारी बिलावल निवास शबाज फजल रहमान सब हशाश बशाश, हो गए सारे राज फाश। तो हमारी तो ये दुख है, किसी को समझ आए या ना आए, किसी की कोई
لے یا نہیں، لیکن شکر الحمدللہ 2-3 مہینے سے عمر کے آخری حصے میں یہ زبان سے ایک جہاد تھا، دل میں جو آگ تھی کہ ہم بھی نکال لیں، شاید زندگی کی آخری اننگ کھیل رہے ہیں اور ڈرتے ہیں اپنی عزت کے لیے، ملک کی عزت سب سے پہلے ہے، اس کے لیے یقین جانے میں تو اپنا بستر لے آیا ہوں ساتھ کہ شیخ صاحب آپ اور میں اکیلے چلتے ہیں، جہاں آپ رہیں گے ہم بھی اسی کمرے میں لیٹے رہیں گے، ٹھیک ہے، اللہ کے نعرے پڑھتے رہیں گے، نعت نبی پڑھتے رہیں گے، شاید اوپر والے سے مایوس نہیں ہیں، ابھی اوپر والے سے لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے ہم ابھی تک مایوس نہیں، ورنہ غریب کا تو مک گیا آٹا مک گئی دال، ہویا غریب دا برا حال، لٹ پٹ کے لے گئے سب ملک دا مال، اتر گئی ساری غریب دی کھال، تسی کھاؤ مکھن پیڑے ساڈی کی مجال، ڈنڈے ڈوٹے بن کے بچھاؤ نیا جال، بنو غریب دا منہ کرے اگر کوئی سوال، رانے راجے خواجے باجے بن گئے سارے دلال، راج مستری مزدور کسان ہو گئے سب کنگال۔ تو یہ وہ دکھ ہے، یہ وہ ارمان ہے، کیونکہ ہم بھی چاہتے تھے کہ ہم بھی اس ملک پاکستان کے باعزت شہری کہلائے، ہمارے پاس بھی وہی پاسپورٹ ہے، وہی شناختی کارڈ ہے، اور ہم بھی کسی سے کم تو نہیں ہیں، لیکن کیا کرے، اس ملک کی 90% جو غریب آبادی وہ بیچاری لٹ رہی ہے، وہ کبھی لال حویلی کا سہارا لیتی ہے، یہ لال حویلی غریبوں کی سہیلی ہے، مزدوروں کی سہیلی ہے، کسانوں کی سہیلی ہے، جس کا اور کوئی نہیں وہ بیچارہ لال حویلی کا سہارا لیتا ہے۔ شیخ رشید صاحب کو اللہ لمبی زندگی دے، ان کے تو نہ بال بچے ہیں، نہ ان کی ملیں فیکٹری ہیں، نہ انہوں نے کوئی بڑی بڑی ہاؤسنگ سوسائٹی بنائی ہے، وہ جب تک زندہ رہے اللہ تعالیٰ ان کو اور عمران خان کو لمبی زندگی عطا فرمائے، کہ کم از کم غریب اکٹھے تو ہو جاتے ہیں، اور میرے جیسے بھی کبھی بولتے ہی نہیں تھے، انہی لوگوں نے حوصلہ دیا کہ چلو یار زبان سے کوئی نیکی شاید روزے محشر کام آ جائے گی، کہ یا اللہ تو نے اپنے حبیب کے صدقے فرمایا تھا کہ جب بھی ظلم ہو جائے گا، جب بھی گناہ بڑھ جائے گا، ناجائز اور ظلمت بڑھ جائے گی، تو پہلے طاقت سے اپنی پورے ایمان سے اس ظلم کو روکنا، کیونکہ یہ ایمان کی پہلی نشانی تھی، ہم وہ نہیں کر سکے، پھر دوسری یہ تھی کہ زبان سے کچھ کر سکو، تو وہی ایک جذبہ لے آیا کہ زبان سے اس آنے والی نسل کے لیے اللہ ہم سے کوئی ایسے کام کروا، اللہ ہم سے ایسے کوئی اچھے کام کروا۔ آج شیخ رشید صاحب عمر کے جس حصے میں اچھا نہیں لگتا کہ وہ 15 دن جیل میں، اور وہ بھی اڈیالہ جیل میں، جہاں موت کے قیدیوں کو کوٹھیوں میں رکھا جاتا ہے، پہلے ہی ہم تھوڑی سزائیں بھگت چکے ہیں، کیا بیچارے بڈھوں کو اعظم سواتی ہو گیا، آپ عمران خان کے پیچھے پڑ گیا، خدا کے بندو عمران خان تو پوری دنیا کا، پاکستان کے پاس وہ اللہ کی وہ نعمت ہے، وہ برانڈ ہے جو پوری دنیا اس کے گن گا رہی ہے، تم اس کو جتنا گھسیٹو گے تو پھر اقبال نے کہا تھا تندیے باد مخالف سے نہ گھبرائے خواب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے، وما علینا الا البلاغ المبین۔